की हजूरी से जुदा नहीं कर सकती। हालेलुया हालेलुया। आइए जितने यहाँ बैठे हैं खड़े हैं दोनों हाथों को हिलाएं। ग्रेस हालेलुया दोनों हाथों को और जोरदार तालियों से खुदा के पास लोगों को उसका वेलकम करेंगे। हालेलुया जो खुदा मेरे दूसरा मददगार बख्शे है। आमीन हालेलुया। ये कलाम की इज्जत में कलाम में चंद मिनट खड़े रहेंगे जिनके पास भी खुदावंद का जिंदगी बख्श कलाम है मेरे साथ निकालिए पौलुस कुलसियों के नाम पौलुस का कर 3 बाब और उसकी 23 आयत से लेकर 25 आयत तक मैं तलावत करूंगा। जिनको मिल जाए ऊंची आवाज में आमीन बोल सकते हैं ताकि मैं खुदावंद की तलावत को शुरू करूं। आपके दरमियान बाइबल मुकद्दस लेकर आना और जब कोई खाली बिना तलावत करे इसको साथ पढ़ना, इससे आपको कलाम की अच्छे से समझ आती है। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। लिखा खुदा के कलाम के अंदर जो काम करो जी से करो ये जानकर कि खुदा के लिए करते हो ना कि आदमियों के लिए, क्योंकि तुम जानते हो कि खुदा की तरफ से इसके बदला में तुमको मिरास मिलेगी। तुम खुदावंद मसीह की खिदमत करते हो, क्योंकि जो बुरा करता है वो भी बुराई का बदला पाएगा, वहां किसी की तरफदारी नहीं। कलाम मुकद्दस का पढ़ा सुना जाना हम सबों के लिए 22 से बढ़कर और 22 से 80 तक ठहरे। आमीन। आइए सब लोग तशरीफ रखें। खुदावंद आपको बरकत दे। प्रेज़ हालेलुया। एक दफा फिर जिंदा खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ कि जिस खुदा ने ये फजल बख्शा, सांसें दी, जिंदगी दी कि आज इस बशारत के काम को मैं सर अंजाम दे सकूं। और खुदा के खादमी का भी बहुत शुक्रगुजार कि जिनके वसीला से जिन्होंने मौका दिया कि आपके दरमियान आज खुदा की मीठी शीरी पाक सदाकतों को बयान करने वाला बन सकूं। तो कितने लोग तैयार हैं खुदा का कलाम सुनने? सब लोग तैयार हैं। और कितने लोग तैयार हैं कि इस कलाम को सुनकर अमल कर अपनी जिंदगी में रखने वाले? कितने लोग हैं? सब लोग वादा करते हैं, सब लोग वादा करते हैं कि जो कलाम आज इस मीटिंग में होगा वो कलाम आपकी जिंदगी में कायम रहेगा, वो कायम आपने रखना है। खुदा को कलाम को कायम आपकी जिंदगी में रखना है, लेकिन अफसोस कि हम दुनियादारी की फिक्रों में आकर दुनियादारी की तरफ फोकस कर इस कलाम को अपनी जिंदगी से आउट कर देते हैं। हम शरीर को वेलकम करते हैं कि वो खुदा के कलाम का बीज हमारी जिंदगी से चुरा सके। तो कौन शैतान को वेलकम नहीं करना चाहता अपनी जिंदगी में? बताएं। हाथ उठाए, कोई भी नहीं वेलकम करना चाहता। तो आज रूह और सच्चाई के साथ आज जो मैसेज मैं शेयर कर रहा हूं सिर्फ मैं नहीं बल्कि हर संडे जब भी खुदा के कलाम को आप टीवी के जरिए से सुने, आप किसी खादिम के वसीले से सुने, आप संडे सर्विस में सुने, आप शिफाया इबादत में सुने, कलाम आपकी जिंदगी से जुदा नहीं होना चाहिए। हालेलुया। अगर कलाम आपकी जिंदगी से जुदा हो गया, आपकी जिंदगी से खुदा जुदा हो गया। और मैं एक बात ये समझता हूँ कि जिसकी जिंदगी में खुदा है उसकी जिंदगी में सब कुछ है। जिसकी जिंदगी में खुदा है उसको किसी चीज की कमी नहीं है। जिसकी जिंदगी में खुदा है उसको किसी रुपए पैसे की, किसी कारोबार की, किसी जॉब की, किसी चीज की उस इंसान को टेंशन नहीं है, क्योंकि बादशाहों का बादशाह खुदावंद का खुदावंद है। जिसके पास खजाने हैं, जिसके पास मलकियत है, जिसके पास मिरास है, वो आपकी जिंदगी के अंदर है। हालेलुया। ऐसे खुदा के लिए जोरदार ताली बजानी चाहिए जो हमें हर वक्त संभाल करता है, हमें दलील देता है, हमें दुआ देता है और वो कहता है कि तुम मत डर करके मैं तेरे साथ हूं। हालेलुया। आज जो कलाम की तलावत मेरे आपके सामने की, रसूल आज़म कुर्सियों की कलीसिया को ये बात लिख रहे हैं और ये स्टेटमेंट दे रहे हैं। इस बात को वो कह रहे हैं कि जो काम करो किससे करो? जी से करो। आज का जो मेरा टॉपिक है, मज़मून है, वो है अपनी खिदमत को पूरा कर। अपनी खिदमत को क्या कर? पूरा कर। और ये जो मैसेज मैं आज तक
आज आपके सामने शेयर कर रहा हूँ, ये किसी को लेट डाउन करने वाला नहीं है, बल्कि ये मैसेज, ये जो पैगाम है, आपको खिदमत में और अपलिफ्ट करने को है, और बनाने को कलाम है। हालेलुया। खादमों के लिए भी है, आप सबके लिए भी ये कलाम है कि आपने भी कल को खुदावंद ने आपको अपनी खिदमत के लिए चुना है, खुदावंद ने आपको अपने जलाल के लिए चुना है। ये आप सबके लिए भी आज का मैसेज है। क्या टॉपिक है कि अपनी खिदमत को क्या कर, पूरा कर। मेरे साथ, अपनी खिदमत को पूरा कर। 23वीं आयत में लिखा है कि जो काम करो किससे करो, जी से करो, ये जान करके किसके लिए करते हो, खुदावंद के लिए करते हो, ना के आदमियों के लिए। यहाँ ये जो बात है, जो काम, यानी कि जो काम आप अपनी तर्ज जिंदगी में कर रहे हैं, या जो काम आपकी जिंदगी में जारी और सारी है, बुरे काम नहीं, अच्छे काम की बात हो रही है। और वो काम जो खिदमत में रहकर आप काम कर रहे हैं, खिदमत से आउट होकर काम नहीं, बल्कि जो काम आपको जो खिदमत मिली है, जो बिशारत का काम मिला है, जो कहानत का आपको काम मिला है, उस काम को आपने क्या करना है, जी जान से करना है। जी जान का मतलब है कि दिल से करना है। जी जान का मतलब है कि ईमान से करना, मेरे साथ नहीं है। जी जान का मतलब है कि रूह के साथ करना है। जी जान का मतलब है कि सच्चाई के साथ करना है। जी जान का मतलब है कि ईमान के साथ करना है। जी जान का मतलब है कि तवक्कुल खुदा पर रख कर जो काम करना है, दिलो जान से, रूह से, सच्चाई से, ईमान से वो काम करना है। हालेलुया। खिदमत का जो मतलब है, आज आपको खिदमत का मतलब आपको बताने वाला हूं कि खिदमत का मतलब क्या है, ये खिदमत क्यों हमें दी जाती है। पहले तो खादम का मतलब बता दो कि खादम का मतलब क्या है। खादम का मतलब है कि खिदमत करने वाला, खिदमत करवाने वाला नहीं, बल्कि खिदमत करने वाला। लेकिन अफसोस, बहुत सारी तादाद है, खास करके हमारे पाकिस्तान के अंदर, कि खादम जो है वो ज्यादातर खिदमत करवाते हैं, उन्हें करते नहीं। खादम किस लिए ऑर्डेन होता है, खादम किस लिए वसा होता है, खादम खिदमत के काम के लिए मखसूस किया जाता है, खादम बिशारत के काम के लिए मखसूस किया जाता है। खादम को मखसूस करने का ये मकसद है कि अब खादम पर मोहर लग गई है, अब खादम खिदमत के काम के लिए मखसूस कर दिया गया है, वो दुनियादारी से अलग कर दिया गया है। वो उसका काम ना किसी सियासी पार्टी से है, ना सियासतदानों से है, ना दुनिया की की डिफरेंट चीजों से है, बल्कि जो खादम को ऑर्डेन कर दिया जाता है, जिस खादम को मखसूस कर दिया जाता है, उसको दुनियादारी से अलग कर दिया जाता है। हालेलुया। कलाम ये बयान करता है, ज़बूर 4 में लिखा है, खुदावंद इस बात को लिखते हैं, सूरह दाऊद के वसीला से कहते हैं कि खुदावंद ने दीनदारों को अपने लिए अलग कर रखा है। हालेलुया। खादम एक दीनदार है, जो दयानतदारी से चलता है वो दीनदार है। खादिम जो कहानत का काम शुरू हुआ है, अगर हम पुराने एहतनामे का मुतालिया करें, अगर हम पुराने एहतनामे का मुतालिया करें, खरूज की किताब से लेकर वहां हमें आप पढ़े भी कर जाकर एक कहानत का काम शुरू किया जाता है। कहानत के काम का मतलब है काहिन की खिदमत दी जाती है। खादिम को वो बिशारत के काम के लिए मखसूस कर दिया जाता है। बिशारत के काम का मतलब है कि वो हर वक्त हर टाइम बिशारत के काम के लिए रेडी रहे। लेकिन आजकल के खादिम अफसोस के साथ जितने मुझे देख रहे हैं या इसके बाद सुनेंगे, उनके लिए, सबके लिए ये मैसेज है कि आज के खादिम उड़ेल होकर भी आराम करते हैं, आज उड़ेल होकर भी हम ढीले रहते हैं। और खुदा का कलाम ये बयान करता है कि सुस्त घुटनों से खुदा को नफरत है, ढीले हाथों से खुदा को नफरत है, सुस्त घुटनों से खुदा को नफरत है। बल्कि मेरे अजीजों, अगर खादिम ढीला रहेगा तो खादिम की कलीसिया भी ढीली रहेगी। अगर खादिम वेल एजुकेटेड नहीं है अकॉर्डिंग टू बाइबल, यानी कि उसके पास खुदा के कलाम का नॉलेज नहीं है,
خدا کے کلام کا پتہ نہیں ہے، اس کی کلیسیا بھی ایسی ہے۔ ایک خادم کو کیا کرنا چاہیے کہ ایک خادم جو ہے اس کے اندر ایک سیکھنے کی روح ہونی چاہیے۔ یہ آپ سب کے لیے میسج ہے۔ خدا نے آپ سب کو بھی اپنی خدمت کے لیے کل کو اڑین کرنا ہے۔ خدا نے آپ کو بھی اپنی خدمت کے لیے مخصوص کرنا ہے۔ ہمیں کیا چاہیے کہ جب خدا ہمیں مخصوص کرے اپنی بادشاہی کے کام کے لیے، روحوں کی نجات کے کام کے لیے، بشارت کے کام کے لیے، خوشخبری کے لیے، خوشخبری کے پیغام کے لیے، تو ہمیں کیا چاہیے کہ ہم نے روح اور سچائی کے ساتھ خدا کی کیا کرنی ہے؟ خدمت کرنی ہے، آدمیوں کے لیے نہیں۔ رسول اعظم اس بات کو لکھتے ہیں کہ اگر میں آدمیوں کو خوش کرتا، اگر میں آدمیوں کو خوش کرتا تو آج مسیح کا بندہ نہ ہوتا۔ ہفتے بعد اونچی آواز میں دعا کر دی، اونچی آواز میں پرستش کر دی، اونچی آواز میں ستائش کر دی، اونچی آواز میں کلام سنا دیا، یا کسی کے لیے دعا کر دیا، یہ خدمت نہیں ہے کہ ہم ہفتے بعد اپنے آپ کو جھکائیں۔ خدمت کا مقصد یہ ہے کہ سردی بھی ہو، طوفان بھی ہو، اندھیری بھی ہو، آپ خدا کا کلام لے کر دوسروں کی زندگیاں دکھ جائیں۔ ہاللیلویہ۔ میں آپ کو یہ چھوٹی سی بات کہنا چاہتا ہوں کہ صدر جلالہ کے اندر میں نے خدا کے کلام کی خدمت کو کرنے جانا تھا۔ یہ کافی گرمیوں کی بات ہے، جون جولائی کی بات ہے۔ میرے والد صاحب میرے ساتھ کسی نے ویلکم کیا تو بلایا، لیکن راستے میں اندھیری طوفان بہت سارا آ گیا۔ والد صاحب نے بھی کہا کہ پیچھے چلے جائے، واپس فون کرنے کا نہیں آ سکتے۔ میں نے کہا نہیں، یہ چیزیں ہاتھ کی ہمیں خدا کی محبت سے جدا نہیں کر سکتی۔ طوفان ہو، اندھیری ہو، ہم نے خدا کا کلام لوگوں کی زندگی تک پہنچانا ہے۔ ہاللیلویہ۔ آپ کو کیا پتا، ایک خادم کو کیا پتا کہ وہاں کوئی ایسی زندگی ہو جو آپ کو خدا کے کلام کو سن کر توبہ کرنے والی ہو۔ ہاللیلویہ۔ اس چیز کو ایک خدمت گزار کو، ایک راست باز انسان کو، ایک دیندار کو، ایک ایماندار کو اپنی زندگی سے ایک چیز کو جدا کرنا پڑے گا۔ وہ چیز کیا ہے کہ بے دلی کی سپرٹ کو اپنی زندگی سے دور کرنا پڑے گا، نااتفاقی کی سپرٹ کو اپنی زندگی سے دور کرنا پڑے گا۔ جو بے دلی کی سپرٹ آپ کو تنگ کرتی ہے، آپ بے دل ہو کر دعا ہی نہیں کرتے۔ آپ جیسے بھی چاہتے، جیسے خدا کے خادم مبشر صاحب بتا رہے تھے کہ کسی مسئلے کی وجہ سے ایسا ہو گیا کہ ابلیس نے ایسا اٹیک کیا۔ ابلیس کی نظریں خدا کے لوگوں پر ہے۔ کیا کبھی شیطان نے شیطان کو تنگ کیا؟ کبھی نہیں کیا۔ یسوع بھی جب بدروہیں نکال رہے تھے لوگوں کے اندر سے، بہت سارے لوگوں نے کہا کہ یہ بلزبول کی مدد سے بدروہوں کو نکالتا ہے، تو یسوع مسیح نے اپنی زبان مبارکہ سے کہا کہ کبھی شیطان نے بھی شیطان کو نکالا ہے۔ شیطان کو تنگ نہیں کرتا، شیطان جو ہے خدا کے لوگوں کو نظر کرتا ہے۔ شیطان کی آنکھیں خدا کے لوگوں پر 4 گنا لگی رہتی ہے۔ تمہارا مخالف ابلیس شیر ببر کی طرح گھومتے پھر رہا ہے کہ کسی ٹائم میں کسی کو کیا کرے، پھاڑ ڈالے۔ لیکن آپ گر بھی جائیں، لیکن ہمارا خداوند ہمیں اٹھانے کی قدرت اور قوت رکھتا ہے۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ جس کو وہ چنتا ہے اس کو وہ پھل بھی ملتا ہے۔ اور خداوند نے کہا یوحنا کی چیز نہیں، یوحنا نے لکھا اس بات کو کہ تم نے نہیں بلکہ میں نے تمہیں چن لیا، اور اس لیے چنا کہ جاؤ، کس لیے چنا کہ جاؤ پھل لاؤ، اور تمہارا پھل کیا رہے، قائم رہے۔ ایک خدمت گزار جانے کے لیے مخصوص ہوتا ہے، ایک خدمت گزار اڈین ہوتا ہے خدمت کرنے کے لیے، خدمت کے لیے اڈین ہوتا ہے، گھر بیٹھنے کے لیے نہیں، بلکہ وہ خدمت کرنے کے لیے، روحوں کے کام کے لیے، وزٹ کرنے کے لیے، بشارت کا کام سر انجام دینے کے لیے، خوشخبری بنانے کے لیے وہ مخصوص کیا جاتا ہے۔ آج مخصوص تو ہو جاتے ہیں، مخصوص ہو کر گھروں میں بیٹھے رہتے ہیں، تو بڑی فخر سے ہم اپنے رشتہ داروں کو بتاتے ہیں کہ میں مبشر ہوں، میں پاسٹر ہوں، میں ایلڈر ہوں، میں ڈیکن ہوں، میں بشپ ہوں۔ بڑے فخر سے ہم لوگوں کو بتاتے ہیں کہ لوگ ہماری کیا کریں، عزت کریں، لیکن خدمت نہیں کرتے۔ کلام بیان کرتا ہے کہ تم ان کے پھلوں سے ان کو پہچان دو۔ خادم اپنے پھلوں سے پہچانا جاتا ہے کہ خادم کی زندگی میں کون سے پھل ہیں۔
اس کی زندگی میں برے پل یا اچھے پل ہیں، اس کی زندگی میں روح کے پل ہے یا ناپاکی کے یا جسم کے کام اس کی زندگی کے اندر ہے، خادم ہمیشہ اپنے خبر سے بچانا چاہے گا، اس کی خدمت آپ کو بتائے گی، اس کی برکت آپ کو بتائے گی کہ یہ خادم کی زندگی کے اندر کون سے پل ہیں۔ بڑے فخر سے ہم لوگوں کو بتاتے ہیں ہم پاسٹر ہیں، ہم خادم ہیں، لیکن ایک بات میں آپ کو یاد دلاؤں، سب کے لیے یہ بات ہے، کسی ایک پرسن کے لیے بات نہیں ہے، سب کے لیے بات ہے۔ آپ بھی خدا کی خدمت کر رہے ہیں، آپ بھی کام کر رہے ہیں، سب کے لیے بات ہے کہ جب یسوع مسیح نے آنا ہے، جب خدا یسوع مسیح نے اب خون بہانے نہیں آنا، بلکہ خدا یسوع مسیح نے اب عدالت کرنے آنا، جو خدمت آپ کو سونپی گئی ہے، جو کام آپ پر سونپا گیا ہے، جو بشارت کا کام آپ کے ہینڈ اوور کیا گیا ہے، اسی خدمت کا جواب آپ نے دینا ہے۔ اب بہت سارے کہیں گے نہیں خدا اس نے ویسے ہی مقرر ہوا ایسا خدمت نہیں کر رہے، لیکن آج لوگ کہتے ہیں بڑے فخر سے خدمت کرتے تاکہ لوگ ہماری کیئر کر سکیں، عزت کر سکیں۔ کلام بیان کرتا ہے ہم میں سے جو استاد ہیں وہ زیادہ سزا ملیں گے، جو یہ کہانت کا کام یہ استادوں کے لیے مقرر کر دیا جاتا ہے، یہ استاد کا ٹیچنگ کا کام ایک خادم کرتا ہوتا ہے۔ تو اگر ایک خادم ہی اپنی کلیسیا کو غلط تعلیم دے گا، کیا وہ کلیسیا قائم رہے گی؟ کبھی وہ کلیسیا قائم نہیں رہ سکتی، وہ کلیسیا بہتر بہتر ہو جائے گی، وہ کلیسیا جدا ہو جائے گی، وہ کلیسیا ختم ہو جائے گی اپنی زندگی کے اندر۔ اگر ایک خدمت گزار روح سے بھرا ہوا ہوگا، اگر ایک خدمت گزار سچائی سے بھرا ہوا ہوگا، اگر اس کے اندر روحانی جوش ہوگا، جذبہ ہوگا، ایمان ہوگا، توکل ہوگا، یقین ہوگا، میں ایمان کے ساتھ یہ بات کہتا ہوں کہ اس خادم کی زندگی کے اندر چاروں سمتوں سے خدا پانی کے ریلوں کی طرح کلیسیا بھیجے گا اور اس خادم کے وسیلے سے بڑے بڑے میریکلز معجزات ہوں گے۔ ہاللیلویہ! یسوع نے کہا تم مجھ سے بھی بڑے بڑے کیا کرو گے؟ کام کرو گے۔ یہ خادم کے لیے خدا نے کہا کہ تو جب تم خدمت کے لیے مخصوص کر دیا جائے گا، کہاں ان کا کام مجھے دے دیا جائے گا، تو مجھ سے بھی بڑے بڑے کیا کرے گا؟ کام کرے گا۔ ہاللیلویہ! تو جن کو مخصوص کر دیا گیا ہے یا جو ابھی ہونے والے ہیں، ان کی زندگی کے لیے سوالیہ نشان ہے۔ میری زندگی سے بھی بڑے بڑے کام ہو رہے ہیں۔ خدمت کا مطلب ہے کہ آپ کے وسیلہ سے لوگ توبہ کریں۔ خدمت کا مطلب ہے کہ آپ دنیا کے رنگوں میں نہ رنگ جائیں۔ خدمت کا مطلب ہے کہ خدمت کا مطلب کہ لوک آفٹر کرنے والا، یعنی کہ خدمت گزاری کا کام سر انجام روح کے ساتھ لینے والا۔ اور 25ویں آیت کا لکھا ہے کیونکہ جو برا کرتا ہے وہ اپنی برائی کا کیا کرے گا؟ بدلہ پائے گا۔ وہاں کسی کی طرفداری نہیں ہے، خدا کی عدالت میں کسی کی طرفداری نہیں ہے۔ پادری کی بیگم پادری کی بات نہیں کرے گی، یا بیگم کا ہسبینڈ جو پادری وہ آگے رہنمائی نہیں کرے گا خدا کی عدالت میں، یا آپ کی بہن یا آپ کا بھائی یا آپ کا ماں باپ یا آپ کے رشتے دار، آپ کے خاندان، کوئی آپ میں سے خدا کی عدالت میں بولے گا نہیں کسی کو موقع نہیں، موقع ادھر ہی ہے، معافی ادھر ہی ہے، سب کچھ یہاں پر ہے۔ کس انتظار میں ہم لوگ بیٹھے ہوئے، ہم لوگ کہتے ہیں کہ آج دنیا میں رہ کر جو مرضی کام کریں، یسوع کو بھی یاد کریے، شیطان کو بھی یاد کریے، توبہ ہو کے رکھیے، یہ غلط بات ہے میرے عزیزو۔ کلام بیان کرتا ہے لوکا کی انجیل 16 باب اس کی 13ویں آیت میں لکھا ہے کہ کوئی نوکر دو مالکوں کی خدمت نہیں کر سکتا، یا تو ایک سے ملا رہے گا، دوسرے سے کیا رکھے گا؟ عداوت رکھے گا۔ ایک کو اپنی زندگی سے جدا کرنا ہے، شیطان کو، ابلیس کو، شریر کو اپنی زندگی سے جدا کرنا ہے، اور روح سے کس کی پرستش کرنی ہے؟ خدا کی پرستش کرنی ہے۔ ہاللیلویہ! اگلی جو بات ہے کلام مقدس میں سے میرے ساتھ نکالی ہے، دوسرا تیموتھیوس 4 باب اور اس کی 3 آیت میں لکھا ہے، دوسرا تیموتھیوس 4 باب کی 3 آیت میں لکھا ہے، کیونکہ ایسا وقت آئے گا کہ لوگ صحیح تعلیم کی برداشت نہ کریں گے، بلکہ کانوں کی کھجلی کے باعث اپنی خواہشوں کے موافق بہت سے استاد بنا لیں گے، اور اپنے کانوں کو حق کی طرف سے پھیر کر کہانیوں پر متوجہ ہوں گے، مگر ان سب باتوں میں ہوشیار رہ
दुख उठा, बिशारत का काम अंजाम दे, अपनी खिदमत को पूरा कर। हालेलुया। अपनी खिदमत को क्या कर? पूरा कर। उसमें आसो तिमोथियस को, जो एक नौजवान है, जो एक यंगस्टर है, तो यंगस्टर एज में, नौजवानी की एज में वो महसूस कर दिया जाता है खिदमत के काम के लिए, बिशारत के काम के लिए, मुबशरा में खिदमत के लिए। और खुदा का बंदा उसे कह रहा है कि बिशारत का काम क्या कर? अंजाम दे, और अपनी खिदमत को क्या कर? पूरा कर। अफसोस के साथ कि हम खिदमत को पूरा नहीं करते। आधी खिदमत संडे को करके बस पूरा हफ्ता पता ही नहीं है कि हम किधर हैं। पूरा हफ्ता हमें पता नहीं कि हम एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन में हैं, एक दूसरे के साथ राबते में हैं। मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि इब्तिदाई कलीसिया पर रूह कुदुस एमिनी नाज़िल हो गया से 120 की जमात आपस में रफाकत रखती थी, 120 की जमात मिलती रहती थी, 120 की जमात ईमान से भरी हुई थी। आज भी बहुत सारे चर्च में 120 की जमात बन सकती है। कब बन सकती है? जब सारा चर्च एक यूनिटी में रहेगा, जब सारा चर्च इत्तेफाक के साथ, हलीमी के साथ रहेगा। हालेलुया। क्योंकि ऐसा वक्त आएगा लोग सही तरीके की बर्दाश्त ना करेंगे। पादरी साहब ने कहा कि सख्त तरीके, और मैंने पादरी वसीम साहब की बात पर इत्तेफाक किया कि हमारी कलीसिया को सख्त तरीके की जरूरत है। अब हम दूध पीते बच्चे नहीं रह गए। सूरह आज़म इस बात को लिखते हैं कि हम दूध पीते बच्चे नहीं, अब हमें सख्त गुजार की जरूरत है। सख्त गुजार का मतलब है कि अब वक्त आ पहुंचा है, मसीह आने वाला है। अपने आप को रूहानी तौर पर जगाएं, अपने आप को रूहानी तौर पर बेदार करें। आज भी हम सोए हुए हैं रूहानी तौर पर। कलाम बयान करते कि चाहते रहो, दुआ करते रहो ताकि तुम आजमाइश में ना पड़ सको। आजमाइशें इसलिए आती है कि हम रूहानी तौर पर बेदार नहीं दिए। मैंने आपको पहले कहा कि जिसके पास खुदा है, जिसके पास बादशाहों का बादशाह यीशु मसीह है, उसके पास किसी चीज की कमी नहीं है। हालेलुया। रोमियो के कल में लिखा है 12 बाब उसकी 7 आयत में लिखा है कि कोशिश में सुस्ती ना करो, रूहानी जोश में भरे रहो, खुदावंद की खिदमत करते रहो। हालेलुया। खुदावंद की खिदमत क्या करो? करते रहो। आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक खादिम को कैसा होना चाहिए। मेरे साथ कहा कि पहला तिमोथियस 3 बार उसकी 8 से लेकर 13 आयत तक का पढ़ूंगा। रेफरेंस थोड़े ज्यादा है। अगर आपके पास कोई नोटबुक है तो आप इस रेफरेंस को नोट भी कर सकते हैं ताकि आपकी जिंदगी के लिए भी खुदा जिला काम करे। हालेलुया। लिखा खुदा के कलाम में इसी तरह खादिमों को भी संजीदा होना चाहिए, दो ज़बान और शराबी और नाजायज रफा के लालची न हो, और ईमान के भेद को पाक दिल में हिफाजत से रखे, और ये भी पहले आजमाए जाए। इसके बाद अगर भेद इल्जाम ठहरे तो खिदमत का काम करे। इसी तरह औरतों को भी, ये औरतों के लिए भी मैसेज है, जिन्हों औरतें भी खुदावंद की खिदमत के लिए मखसूस होती हैं। आज आपको बताना चाहता हूँ कि खुदावंद यीशु मसीह ने जब पतरस की सांस पर हाथ रखकर दुआ की तो उसकी ताकत कर दी, तो लिखा खुदा के कलाम के अंदर कि पतरस की सांस खुदावंद यीशु मसीह के पीछे चलकर उसकी क्या करने लगी? खिदमत करने लगी। रसूल पौलुस के साथ बहुत सारी ऐसी औरतें थी जो खिदमत करती थी। आप सब औरतों के लिए भी मैसेज है कि आपको भी खुदावंद अपनी खिदमत के लिए उड़ेल करता है। हालेलुया। इसी तरह औरतों को भी संजीदा होना चाहिए, तोहमत लगाने वाली ना हो, बल्कि परहेजगार और सब बातों में ईमानदार हो। बाकी आयत में लिखा है कि खादिम एक बीवी के शौहर हो और अपने अपने बच्चों और घरों का बखूबी बंदोबस्त करते हो, क्योंकि जो खिदमत का काम बखूबी अंजाम देते हैं वो अपने लिए अच्छा मर्तबा और उस ईमान में जो मसीह यीशु पर है बड़ी दलेरी हासिल करते हैं। हालेलुया। बड़ी दलेरी क्या करते हैं? हासिल करते हैं। यहाँ खुदा के कलाम में क्या लिखा है कि खादिमों को कैसा होना चाहिए? कैसा होना चाहिए? जो ढेर हो जाते हैं। कैसा होना चाहिए? अभी आपने पढ़ा। पहली बात संजीदा होना चाहिए।
संजीदा का मतलब है कि संजीदगी उसकी जिंदगी में होनी चाहिए, आजी उसकी जिंदगी में होनी चाहिए, हलीमी उसकी जिंदगी में होनी चाहिए, परहेजगारी उसकी जिंदगी में होनी चाहिए। वो दो जुबान वाला ना हो। दो जुबान वाले का मतलब है कि मेरे मुंह पर मेरी बात और पीछे उसके मुंह पर उसकी बात, साढ़े मुंह साड़ी का ते पीछे साड़ी चुगलियां। ऐसे खादम नहीं होने चाहिए। खादम को एक जुबान वाला होना चाहिए, मुंह पर बात करने वाला होना चाहिए, और उसकी जिंदगी के अंदर अगर आप खादिम है खादिमा है, दोनों की बात हो रही है, लालची नहीं होना चाहिए। यानी कि उसकी जिंदगी के अंदर लालच ना हो। आगे बात लिखी है, और ईमान के भेद को पाक दिल में हिफाजत से रखे। ईमान का भेद क्या है? क्या है ईमान का भेद? ये है ईमान का भेद, खुदा का कलाम है ईमान का भेद। ये उसकी जिंदगी के अंदर होना चाहिए, और ये पहले आजमाइश है, खुदावन आजमाता है हमें। आजकल लोग बहुत सारी किताब में देखी, जिसके पास ज्यादा पैसा, मैंने अपनी आंखों से देखा, मैंने ये बेटा इसी हो ये मैंने अपनी जिंदगी में ऑब्जर्वेशन में देखा है कि जिनके पास कोई पैसा है, ज्यादा पैसा है, खादम की कर रहा है, उनको खिदमत की भेंट कर रही है। कहीं पहले उसके लिए दुआ की है, उसके लिए रोजा रखा है। क्या खुदा ने इसको अपनी खिदमत के लिए चुना भी है कि नहीं चुना हुआ? मैं आपको ये बात बताना चाहता हूं आज कि खिदमत करने के लिए सबसे पहले आपको अपनी बुलाहट का बताना चाहिए। खिदमत करने के लिए आपको अपने बुलावे का बताना चाहिए कि मुझे किस मकसद के लिए खुदा ने बुलाया है। अगर हम दूसरा सलातीन पढ़े कलाम मुकद्दस में से, तो वहां एलिया के खुदावंद कहते हैं, दूसरा सलातीन 19 बाब की 21 आयत में, तब वो उसके पीछे से लौट गया और उसने उस जोड़ी बैल को लेकर सिपा दिया, और उन्हीं बैलों के समान से उनका गोश्त पाला और लोगों को दिया, और उन्होंने खाया। तब वो उठा और एलिया के पीछे भागा हुआ और उसकी क्या करने लगा? खिदमत करने लगा। अभी मैंने बताया कि खादम को कैसा होना चाहिए? संजीदा, आजी, हलीमी, परहेजगारी, ईमानदारी, दो जुबान वाला हो, एक जुबान वाला हो, उसकी जिंदगी के अंदर कोई लालच ना हो, बल्कि वो ईमान के भेद को, खुदा के कलाम को अपने दिल में हिफाजत से रखे। ऐसा खुदा के खादिम को होना चाहिए। अगली जो बात है कि खुदा ने अलीशा की जिंदगी में बुलाहट रखी हुई थी। अलीशा की जिंदगी के अंदर कॉलिंग थी। खुदा ने एलिया के जरिए, खुदा ने एलिया नबी को कहा कि 3 लोगों को जाकर मसा कर, 2 बादशाहों का मसा कर, और एक नून के साफत के बेटे अलीशा को मसा कर, ताकि वो मेरे लिए क्या हो? नबी हो। नबी का मतलब है नबूवत करने वाला, प्रॉफिट। नबूवत जो खुदा की तरफ से उसे दी जाती, वो काम करने वाला। लेकिन आज मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि जो बुलाहट, जो कॉलिंग आसमानों से होती है, नूरों के बाप की तरफ से होती है, वही बुलाहट दूसरों की जिंदगी के लिए बरकत का बायस होती है। हालेलुया। अगर आपकी जिंदगी के अंदर कॉलिंग नहीं है, अगर आपकी जिंदगी के अंदर बुलाहट नहीं है, अगर आपकी जिंदगी के अंदर बुलावा नहीं है, तो मत अभी आप खिदमत के लिए लोगों को असिस्ट करें कि मुझे खिदमत के लिए भेजना। आप खुदावन की हजूरी में बैठे, आपको पता नहीं चलना खुदा के खादिम से खुदा ने कलाम करना, और खुदा ने कहना है कि बहन तुझे खुदा ने चुना है, भाई तुझे खुदा ने अपनी खिदमत के लिए चुना हुआ है। क्या अलीशा को पता था? बताइए मुझे। अलीशा को इस बात का पता था कि खुदा ने मुझे चुना है? नहीं, इस बात को पता था। जैसे एलिया ने अपनी चादर उस पर फेंकी, उसने चादर उतारकर 12 जोड़ी बैल थे जो उनको ज़िबा कर दिया, कारोबार खत्म कर दिया, सब कुछ खत्म कर अलीशा के पीछे क्या करने लगा? खिदमत करने लगा। हालेलुया। पावर चादर के अंदर नहीं थी, बल्कि चादर के अंदर जो रूह कुदस की कुव्वत थी, उसमें पावर थी। हालेलुया। उसने उसके माइंड को चेंज किया और कहा
کہ تم اب خدمت کے لیے کیا ہے نہیں ہو چکا ہے، محسوس ہو چکا ہے۔ اور آپ سب کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں، آپ سب کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کا واسطہ کہ آپ کو جو خدمت سونپی گئی ہے، یہ آپ کو خدمت ابھی ملنی ہے، روحانی طور پر بیدار ہیں، اپنے آپ کو چکائیں۔ بہت سارے لوگ سردی آ جائے ہم کہتے ہیں سردی ہے کچھ نہیں ہم کر سکتے، کہ خدا کا کلام تو ہماری زندگی سے جدا ہے۔ بہت سارے لوگ ایسے کہ گرمی ہے ہم کہیں بھی کچھ نہیں ہے، سردی ہو تو سردی بہت ہے، گرمی ہو تو گرمی بہت ہے، ہم لوگوں کے متحد چلتے ہیں، لیکن ایک خادم کو خدا کے کلام کے متحد چلنا چاہیے۔ گرمی ہو سردی ہو خدا کا تخت لگنا چاہیے، خدا کی حضوری لگنی چاہیے، بشارت کا کام ہونا چاہیے، خدمت کا کام ہونا چاہیے۔ ہیلیلویا ہیلیلویا۔ تو آج اپنی زندگی میں اس بات کو رکھیں کہ کیا خدا نے میری زندگی میں کالنگ ہے کہ نہیں ہے، کوئی بلاوا ہے میری زندگی کے اندر کہ نہیں ہے۔ کلام کیا کرتا ہے، اگر ہم پہلا گرنتھیوں 12:5 کو پڑھیں تو وہاں لکھا ہوا ہے کہ خدمتیں طرح طرح کی ہے، مگر روح کیا ہے، خدمتیں کیا ہے، طرح طرح کی ہے۔ کسی کو خدا نے شفا دینے کے لیے ٹرین کیا ہے، کسی کو خدا نے کلام سنانے کے لیے، کسی کو خدا نے لوگوں کی نجات کے لیے۔ اگر آپ پڑھیں گے تو وہاں لکھا ہے کیونکہ ایک روح کے وسیلے سے حکمت کا کلام کسی کو عنایت ہوتا ہے، اور دوسرا اسی روح کی مرضی سے علمیت کا کلام، کسی کو اسی روح سے ایمان، اور کسی کو اسی ایک روح سے شفا دینے کی توفیق، کسی کو معجزوں کی قدرت، کسی کو نبوت، کسی کو روحوں کا امتیاز، کسی کو طرح طرح کی زبانیں، کسی کو زبانوں کا ترجمہ کرنا، لیکن یہ سب کثرے وہی ایک روح کرتا ہے، اور جس کو چاہتا ہے وہ بانٹتا ہے۔ ہیلیلویا ہیلیلویا۔ اتفاق کرتے ہیں خدا کے کلام کے مطابق کہ خدمتیں طرح طرح کی ہیں، مگر روح کیا ہے، ایک ہے۔ ہم صرف اسی کو خدمت سمجھتے ہیں جو صرف کلام سناتا ہے۔ آج آپ کے ہوش و حواس سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ جو چرچ میں کلیم بچھا رہا ہے وہ بھی خدا کی خدمت کر رہا ہے، جو کرسیاں لگا رہا ہے وہ بھی خدا کی خدمت کر رہا ہے، جو ساؤنڈ سسٹم چلا رہا ہے وہ بھی خدا کی خدمت کر رہا ہے، جو ویڈیو کا کام کر رہا ہے وہ بھی خدا کی خدمت کر رہا ہے، جو کھانا بنانے میں خدا کی خدمت کر رہا ہے وہ بھی خدا کی خدمت کر رہا ہے۔ کوئی خدا کا کلام بنا رہا ہے، کوئی میٹنگ لیڈ کر رہا ہے، کوئی ڈھولک بجا رہا ہے، پریسٹیج کر رہا ہے، خدا کا کلام سنا رہا ہے، وہ کس کا کام کر رہا ہے، خدا کی خدمت کا کام کر رہا ہے۔ ہیلیلویا۔ بہت سارے پرستار بھی آج کل ایسے، انہیں پتہ نہیں کہ خدا نے ہمیں اپنی خدمت دی ہوئی ہے، خدا نے ہمیں خدمت سونپی ہوئی ہے، کیونکہ خدا کے خادم انسمل جو فوت ہو گئے، جب وہ خدمت کرتے تھے، پرستش کرتے تھے، خدا کا امر چھا جاتا تھا، خدا کی حضوری لگ جاتی تھی۔ جب داؤد پرستش کرتا تھا خدا کی حضوری لگ جاتی تھی، اور جب ساؤل پر بری روحیں نازل ہوتی تھی تو وہ پرستش کرتا تھا، بچا کر بری روحیں بھاگ جاتی تھی، نکل جاتی تھی اس کی زندگی کے اندر سے۔ جو ڈھولک والا ہے اس کو ڈھولک کی خدمت دی گئی ہے، اور چھوٹی خدمت نہیں ہے، بہت بڑی خدمت دی گئی ہے، اسے اس خدمت میں مضبوط ہونا ہے۔ ڈھولک والا سمجھتا ہے کہ پتہ نہیں ڈھولک خدمت نہیں ہے، کوئی کام نہیں ہے خدا کا۔ ہارمونیم بجانے والا کہتا ہے ہارمونیم ایسے بجا رہے ہیں، یہ کوئی کام نہیں ہے۔ ساؤنڈ سسٹم چلانے والا کہتا ہے یہ ویسے میں کام کر رہا ہوں، نہیں، آپ کو خدا برکت دینے کو ہے، بلیسنگ دینے کو، خدا نے بہت بڑی ذمہ داری آپ کے ذمہ لگائی ہوئی ہے۔ تو جس کو جو خدمت ملی ہوئی ہے، اگر کسی خادم کو شفا دینے کی برکت ملی ہوئی ہے، یعنی کہ اسے لوگوں کے لیے دعا کرنے کی برکت ملی ہوئی ہے، کالنگ ہے، یہ بلاہٹ ہے اس کی زندگی کے اندر، تو وہ لوگوں کے لیے برکت چاہے، وہ لوگوں کے لیے دعا کرے۔ لیکن جو خدمت ہمیں سونپی گئی ہوتی ہے وہ خدمت نہیں کرتے، وہ اس کو کراس کر کر دوسری خدمت کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جس مقصد کے لیے، جس خدمت کے لیے، جس بلاوے کے لیے، جس کالنگ کے لیے خدا نے آپ کو چنا ہے وہ کام کرے، اس کام کو کرتے نہیں بلکہ دوسرے کام کی طرف بڑھتے ہیں۔
دوسرے کام کی طرف بھی آپ کو خدا تب بڑھائے گا جب آپ ایک کام میں مضبوط ہوں گے. ہم ایک کام میں مضبوط ہوتے نہیں، ایک کام کا چھوڑ کر دوسرے کام کی طرف بڑھنا شروع کر دیتے ہیں. اور اگر تبھی آپ بڑھیں گے جب آپ کو جس خدمت کے لیے آپ کو پہلے مخصوص کیا گیا ہے وہ خدمت جب آپ روح سے کریں گے، ایمان سے کریں گے، سچائی سے کریں گے، پھر آپ کو خداوند اپنی خدمت میں آل راؤنڈر بنائے گا. ہیلیلویا. کرکٹ ٹیم، کرکٹ میچ سبھی دیکھتے ہیں. کرکٹ میچ کے اندر سب سے زیادہ ویلیو کس کی ہوتی ہے؟ آل راؤنڈر کی ہوتی ہے. جسے بولنگ بھی آتی ہے، جسے بیٹنگ بھی آتی ہے، جسے سارا کام کرنا آتا ہو. لیکن وہ کام کب ہوتا ہے؟ جب وہ ایک کام میں مضبوط ہوتا ہے. آپ کو جو کام سونپا گیا ہے آپ اس کام میں مضبوط ہو. آپ کے ذمہ جو کام لگایا گیا ہے سب سے پہلے اس کام میں آپ مضبوط بنے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے وسیلہ سے لوگ بدل پائیں گے، روحیں نجات پائیں گی، اور بشارت کا کام آپ روح اور سچائی سے کیا دیں گے؟ انجام دیں گے. ہیلیلویا، ہیلیلویا. یسوع کے جلال کی زوردار تعریف چاہیے. تو آپ کی کہتے چھوڑنے کے بعد اپنے کلام کو، میسج کو کلوز کروں گا. دیکھیں خدا کے کلام کے اندر پہلا پترس اس کا 4 باب اور اس کی 10 آیت میں لکھا ہے کہ جن کو جس قدر نعمت ملی ہے، سنیے غور سے، کہ جن کو جس قدر نعمت ملی ہے، یعنی خدمت ملی ہے، روح کی نعمت ملی ہے، وہ اسے خدا کی مختلف نعمتوں کے اچھے مختاروں کی طرح ایک دوسرے کی خدمت میں کیا کرے؟ سرو کرے. ایک دوسرے کی خدمت میں کیا کرے؟ سرو کرے. اگر کوئی کچھ کہے تو ایسا کہے کہ گویا خدا کا کلام ہے. اگر کوئی خدمت کرے تو اس طاقت کے مطابق کرے جو خدا دے، تاکہ سب باتوں میں یسوع مسیح کے وسیلے سے خدا کا جلال ظاہر ہو. جلال اور سلطنت ہے عبد الباری اسی کی ہے. آمین. ہیلیلویا. جس کو جس قدر کیا ملی ہے؟ نعمت ملی ہے. جس کو جس قدر جو کام کیا ہے وہ کیا کرے؟ خدا کی مختلف نعمتوں کے اچھے مقداروں کی طرح اسے ایک دوسرے کی خدمت میں کیا کرے؟ سرو کرے. سرو کرنے کا مطلب ہے کہ شیئر کرے. خداوند کا کلام بیان کرتے کہ تم نے مفت دیا، مفت دو، مفت پایا، مفت دو. مفت کا مطلب یہ ہے کہ سچائی کے ساتھ دوسروں کو بھی خدمت کے کام کے لیے آپ تیار کریں، پریپیئر کریں. ہیلیلویا. اور آج آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ خادم کو کوئی انسان مقرر نہیں کرتا، خادموں کو انسان مقرر نہیں کرتا، بلکہ خادموں کو خدا مقرر کرتا ہے. خدا چنتا ہے، خدا حق لگاتا ہے. اور کلیسیا کا کیا کام ہے کہ اپنے جو بھی آپ کے چرچ کے اندر خدا کے خادم ہیں، خدام ہیں، آپ نے ان کی عزت کرنی ہے. اگر آپ خادموں کی مخالفت کریں گے تو علیشا نبی جب جاتے ہوئے ہیں تو کچھ بچے ان سے چھیڑتے اور کہتے ہیں کہ اے بنجے سر والے چڑا چلا جا. اس کو چھیڑتے ہیں، تنگ کرتے ہیں، اور خدا کا بندہ ان پر لعنت بھیجتا ہے. اور دو رچنیاں آ کر ان بچوں کو کیا کرتی ہے؟ پھاڑ کھا جاتی ہے. تو آج آپ اپنی زندگی کے اندر جو خدمت کا کام آپ کو ملا ہے، غور سے سنیے. جو خدمت جس کو سونپی گئی ہے وہ خدمت کو آپ نے پورا کرنا ہے. اس خدمت کو آدھا نہیں چھوڑنا، بلکہ آپ دعا میں اتنے ٹیک کر خدا سے کہیں کہ خداوند آپ بتا میری کالنگ کیا ہے، میری بلاہٹ کیا ہے، میرا بلاوا کیا ہے، کیا کام تم سے لینا چاہتا ہے، کیا ہارمونیم کا کام مجھ سے لینا چاہتا ہے، یا دولت کا کام مجھ سے لینا چاہتا ہے، یا تبلے کا کام مجھ سے لینا چاہتا ہے، یا کلام سنانے کا کام مجھ سے لینا چاہتا ہے، یا ٹیچر کا کام مجھ سے لینا چاہتا ہے، یا طرح طرح کی زبانیں بولنے کا کام مجھ سے لینا چاہتا ہے، یا ٹرانسلیٹر کا کام مجھ سے لینا چاہتا ہے، یا لوگوں کی نجات کے لیے، لوگوں بیماروں کی لیے دعا کرنے کا کام لینا چاہتا ہے. کیا کام ہے خداوند تو میری زندگی میں آج ظاہر کر، تاکہ جو خدمت تو نے مجھے دی ہے وہ خدمت کا کام ہے کیا کروں؟ پورا کر سکوں. ہیلیلویا. اپنی خدمت کو کیا کرنا ہے؟ پورا کرنا ہے. ہیلیلویا. آج لاسٹ میں یہ بات ہے، آج اس بات کو اپنی زندگی میں باندھ دیں. مجھے نہ دیکھیں، خدا کے کلام کو دیکھیں روحانی طور پر
बेदार हो जाए, रूहानी जोश से भर जाए। यीशु मसीह जल्द आने वाला है। मत ठंड को देखें, मत गर्मी को देखें, मत तूफान को देखें, बल्कि आप हर रोज 365 दिन हर वक्त खुदावंद की बशारत के काम के लिए, खुशखबरी के लिए हर वक्त तैयार रहें। हालेलुया। जो खिदमत आपको सौंपी गई है, उस खिदमत में आप बढ़ते चले जाएं, ताकि यीशु मसीह जब आए तो आप ईमान के साथ ये बात कह सके, खुदावंद ने जो खिदमत तूने मुझे दी है, उस खिदमत को मैंने पूरा किया है। ये वो लोग हैं जो खिदमत कर मैंने तुम्हें तेरी किंगडम के लिए, तेरी बादशाही के लिए तैयार किया है। हालेलुया। आज के कलाम के अवसर से खुदावंद आप सबको बहुत बरकत दे और अमल करने की तौफीक बख्शे, ताकि आपको जो खिदमत मिली है, आप भी उस खिदमत के